रोशन रातों का अमल। इस अमल से मुश्किलात टलती हैं, मुरादें मिलती हैं। सिर्फ 2 लफ्ज है, वत्तीन व ज़ैतून, बस। एक बात बताओ, अल्लाह ने सारी दुनिया के बेटे, रिस्क, नेमतें, नस्लों की सादतें इन 2 मुबारक बोलों में रखे हैं। मेरी बात को फिर गौर से सुनिएगा। अल्लाह ने इंजीर की कसम उठाई है, वत्तीन, कसम है मुझे इंजीर की। इंसान ना अपनी जिंदगी की इब्तिदा में इंतहा हो जाए तो शायद फिर कसम उठाए। अल्लाह ने कसम उठाई है, मुझे कसम है इंजीर की, मुझे कसम है जैतून की, कसम उठाई। फुक़हा, मुहद्दिसीन, सालिहीन, औलिया जिन पे अल्लाह ने अपने रूहानी उलूम खोले हैं, वो फरमाते हैं ये वो अमल है जिस अमल की बरकत से, ये वो आयत है जिस आयत की बरकत से अल्लाह बेटे देता है, नेमतें देता है, रिस्क देता है। और ये वो अमल है, मैं अमल अभी करवाऊंगा, ये वो अमल है जिस अमल के करने से कभी हाथ खाली नहीं होते, कभी झोलियां खाली नहीं होती। बस झोलियां खाली से मुराद औलादें, रिस्क, दौलतें, नेमतें। हाथ खाली होने से मुराद कभी ये हाथ मंगता नहीं रहेगा, सदा इसकी झोलियां भी भरे रहेंगे, हाथ भी भरे रहेंगे, रिस्क भी भरा रहेगा। ये बहुत बड़ा ताकतवर अमल है। सदियों पहले मेरे पास इसकी एक तारीख है। एक दुर्वेश ये अमल करवाते थे और लोग दूर दूर से उनके पास जाते थे। फलां चांद की तारीख में एक दुर्वेश ने वत्तीन व जैतून का अमल करवाना है। दुनिया दूर दूर से जाती थी और उस अमल में शामिल होती थी। और जो अमल में शामिल होता था वो अपनी वसीयतों में लिखता था या वसीयतें करता था या जाते हुए कहता था, बेटा कभी परेशान न होना, मैं फलां दुर्वेश के यहाँ वत्तीन व जैतून का अमल करके आया हूँ। अल्लाह तुम्हें पालता भी रहेगा, देता भी रहेगा, रिस्क भी, नेमते भी, बेटे भी, इंशाअल्लाह। वो वसीयतें करता था बकायदा। इतना ताकतवर ये अमल है। और ये 2 खजाने हैं, उसकी मुट्ठियां कभी खाली नहीं रहती, उसके हाथ कभी खाली नहीं रहते। अमल करना चाहते हैं या इतने ज्यादा अमल करने से थक गए हैं? उकता तो नहीं गए, घबरा तो नहीं गए हैं? थक गए हैं तो छोड़ देते हैं। ये वो ताकतवर अमल है। मेरा हाल तो ये है, जबरदस्ती वो कहता है बस बस मेरी झोली फट जाएगी, चलो कोई और भी ले जाओ, और भी ले जाओ। लेकिन मैं आपको जबरदस्ती नहीं दे रहा। अल्हम्दुलिल्लाह आप में अपना सच्चा जज्बा है। मैं जितनी देर से बैठा हूं, मैं इधर देख रहा हूं, मैं इधर देख रहा हूं। हर बंदा मुतवज्जे है, हर बंदे की आंखों में, जज्बों में शौक है, ज़ौक है, तलब है, तड़प है। शौक है, ज़ौक है, तलब है, तड़प है। खुद कहें, शौक है, ज़ौक है, तलब है, तड़प है। मैं महसूस कर रहा हूं हर बंदे के जज्बा, हर बंदे का जज्बा सच्चा है। अल्लाह मुझे भी ऐसे बना दे। हाँ, अल्लाह मुझे भी ऐसे बना दे। अब हम अमल करेंगे। आप पुरसुकून होकर अपनी दोनों हाथों की मुट्ठियां बंद करके गोद में सामने रखेंगे। मुट्ठियों का रुख आसमान की तरफ होगा, आसमान की तरफ रखेंगे। उंगलियों का रुख, मुट्ठियां बंद होंगी और आसमान की तरफ होगा। जैसे दुआ के दोनों हाथ आसमान की तरफ होते हैं खुले, इस तरह दुआ के ये बंद हाथ आसमान की तरफ होगा। मैंने आपके साथ पढ़ना है, आपने मेरे साथ पढ़ना है। वत्तीन व ज़ैतून, फिर अंगूठा खोल देना है, फिर पढ़ना है, फिर दूसरी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, फिर तीसरी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, फिर चौथी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, फिर पांचवी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है छठी उंगली, सातवीं, आठवीं, नवीं और 10वीं। ठीक है, याद हो गया? अब मुट्ठियां बंद करें और ये अमल हर हालत में कर सकते हैं। मुट्ठियां बंद करें और मेरे साथ पढ़ते रहे, वत्तीन व ज़ैतून, वत्तीन व ज़ैतून। दाएं हाथ का अंगूठा खोल दे। अब फिर पढ़े, वत्तीन व ज़ैतून, वत्तीन व ज़ैतून,
والتين والزيتون والتين والزيتون والتين والزيتون والزيتون. انگلی کھول دیں شہادت کی، پھر پڑھیں والتین والزیتون والتین والزیتون والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون. تیسری انگلی کھول دیں والتین والزیتون. چوتھی انگلی کھول دیں والتین والزیتون. پانچویں انگلی کھول دیں، پھر پڑھیں والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون. چھٹی انگلی کھول دیں، پھر پڑھیں والتین والزیتون. ساتویں انگلی کھول دیں، پڑھیں والتین والزیتون. آٹھویں انگلی کھول دیں، پھر پڑھیں نویں انگلی کھول دیں، پھر پڑھیں 10ویں انگلی کھول دیں. اب دونوں ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھائیں جیسے دعا کرتے ہیں اور ذرا اونچا لے جائیں. حدیث میں ثابت ہے میرے آقا نے بعض دعائیں ایسے مانگی ہیں کہ بغل کی سفیدیاں نظر آئی ہیں، بغل کی سفیدیاں نظر آئی ہیں. اوپر لے جائیں والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون. وجدان سے پڑھیں والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والزیتون زیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین. اپنی گود میں ہاتھ رکھ کے پھر پڑھیں والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون. اور اب گود میں ہاتھ رکھ کے پڑھتے ہوئے تصور ہو کہ میرا پیالہ بھر گیا، میرا کشکول بھر گیا، میری جھولی بھر گئی. والتین والزیتون، اس تصور سے پڑھیں والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون والتین والزیتون. والتین والزیتون. اب ان ہتھیلیوں میں دونوں ہاتھوں میں پھونک ماریں اپنی. اب اس کو پورے بدن پہ پھیریں، اپنی نسلوں کا تصور کریں، اپنے گھر والوں کا تصور کریں، ساری امت کا تصور کریں، پورے بدن پر اس کو پھیریں. اللہ اکبر. کیا مبارک ہے آپ کو، کیا سعادت ہے آپ کو، کیا برکت ہے آپ کو. آپ نے وہ عمل کیا. درویش کرواتے تھے سال میں ایک دفعہ، منزلیں مارتے مارتے لوگ اس عمل کو کرنے جاتے تھے اور جاتے ہوئے اس دنیا سے جاتے ہوئے وصیت نصیحت کرتے تھے اور اپنے گھر والوں کو تسلیاں دیتے تھے کہ دیکھو خیال کرنا، تم پریشان نہ ہونا، ہم نے والتین والزیتون کا عمل کیا ہے. اللہ غیب سے کھلائے گا، پلائے گا، رزق، وسعت، اولاد، نعمتیں انشاءاللہ عطا